अस्सलाम वालेकुम अजीज़ तलबा व तालिबात। हमारा लास्ट जो लेक्चर था, लेक्चर नंबर 12, उसमें मैंने आपको सवाल नंबर 7 बताया था, दरख्वास्त नवीसी। अजीज़ तलबा, निसाब के मुताबिक आपके निसाब में जो सेटिंग की गई वो इस तरह है कि रसीद और दरख्वास्त ये आपने तैयार दोनों चीज़ें करनी है, लेकिन सालाना पेपर में दोनों में से आपको एक चीज़ आएगी जो आपने अटेम्प्ट करनी है। वो दरख्वास्त आ जाए, वो रसीद आ जाए। अगर आप गौर करें, पिछले 7-8 साल से दरख्वास्त ही चली आ रही है, रसीद नहीं आ रही, क्योंकि अब तो रसीद लिखी नहीं जाती बल्कि कंप्यूटराइज मिल जाती है आपको, इसलिए रसीद का दौर थोड़ा कम पड़ गया है। हाँ, दरख्वास्त आज भी लिखी जाती है। आज भी किसी अदारे में आप अप्लाई करो तो मोस्टली अदारे यही कहते हैं कि हाथ से लिख के आप दरख्वास्त लिख के लाओ सादा कागज पे। तो दरख्वास्त का दौर आज भी है, इसलिए दरख्वास्त को ज़्यादा अहमियत दीजिए, रसीद को कम दीजिए, लेकिन तैयारी दोनों की करें। तो सवाल नंबर 7 आज हमारा है रसीद। इसके मैं हिदायत आपको बताऊंगा, सालाना पेपर में हमें कैसे अटेम्प्ट करनी है और किस तरह आपकी मार्किंग होती है। सवाल नंबर 7 आपका रसीद। इसी तरह नए सफ़े से आप शुरू करोगे। हाशिया लाजम लगाओ बेटे, दोनों तरफ लगाओ ताकि आपके पेपर में प्रेजेंटेशन अच्छी हो। लफ्ज़ उन्वान सबसे पहले आएगा यहाँ पर और हाशिए के साथ आएगा। इसके बाद अलामत आएगी राबता की। इसके बाद आप लिखेंगे रसीद बराए वसूलिये रकम बाबत किराया मकान। अजीज तलबा, ये याद रखिएगा, रसीद का तरीकाकार चूँकि पुराना है और इसके कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो स्पेसिफिक रसीद के साथ ही जुड़े हुए हैं, तो आपको वही लिखने होंगे जैसे यहाँ पर लिखा हुआ बाबत के लिए, किस वजह से, ये किराया मकान के लिए। इसके बाद आप तरकीब लिखेंगे बाइस से तहरीर आंक के। अजीज तलबा, ये तरकीब 3 अल्फाज है और तीनों फारसी के हैं। और देखिए, बाइस से तहरीर आंके, इसका मतलब ये है कि ये तहरीर लिखने की वजह ये है कि बाइस से तहरीर आंके। इसके जो तरीकाकार है वो देखिए, ये आपने तरकीब सफ़े के दरमियान में लिखनी है, ना कि साइड पर लिखो, उधर झुकाव कर दो या इधर झुकाव कर दो। आपने ये दरमियान में लिखनी है और ये मार्कर से लिखनी है ताकि प्रोमिनेंसी इसमें रहे। और इसका एक नंबर है। आपकी जो रसीद शुरू होगी लफ्ज़ मुबलिग से शुरू होगी। मुबलिग 10,000 रुपए। अजीज तलबा, याद रखिएगा, जिस रसीद जिस चीज़ के लिए लिखी जा रही है, आप दौरे हाजिर के मुताबिक उसकी जो कीमत है मुकर्रर करके यहाँ पर लिखोगे, ना कि यहाँ पर किराया मकान है, मकान का किराया और उधर 1000 रुपये लिखा हो, तो ये कुछ इख्तलाफ बात कर जाएगी। आप दौरे हाजिर के मुताबिक जो कीमत बनती हो वो यहाँ पर अदद लिखेंगे, और अदद भी आपने वो लिखना है जिसका आप निस्फ भी कर सकें, ना कि उधर कोई ऐसा अदद चुन लें तो जिसको निस्फ करना मुश्किल हो और इशारे में उसका जवाब है। आपने ऐसा अदद बिल्कुल भी सिलेक्ट नहीं करना। अदद वो सिलेक्ट करना है जिसका आधा भी आप आसानी से कर सकें, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा मुबलिग 10,000 रुपए। इसके बाद अजीज तलबा, आप इस तरह भी लिखोगे 10,000 रुपए, और लिखने का तरीका ये ब्रैकेट में इस तरह लिखा जाएगा। पहले आपने लफ्जों में लिखना, फिर हिंसों में भी लिखना। जो रकम आपने चूज कर ली वो आपने हिंसों में भी लिखनी। इसके बाद निस्फ जिन के। देखिए अजीज तलबा, यहाँ पर ये ऐसे भी लिखा जाता है जिन के निस्फ, ये सादा है, आप लिख सकते हैं, लेकिन मैंने बात की कि रसीद के साथ कुछ चीज़ें मुंसलिक हैं, जो उस तरह ही लिखी जाए तो रसीद खूबसूरत बनती है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ निस्फ जिनके 5,000 रुपए। अब हिंसों में भी लिखा हुआ ब्रैकेट के अंदर, पहले देखिए अदद लिखा गया, फिर स्लैश की अलामत है और फिर बराबर की अलामत है, इस तरह ही आप लिखेंगे। 4 जगह पर आपने रकम ही लिखी है। अजीज तलबा, 4 जगह पर रकम इसलिए लिखी जाती थी रसीद में ताकि कोई रद्दोबदल न कर सके। अगर रद्दोबदल करेगा कोई एक जगह कर लेगा, दूसरी जगह कर लेगा, चारों जगहों पे नहीं कर पाएगा, इसलिए 4 जगहों पे रकम लिखी जाती है। मुबलिग 10,000 रुपए, निस्फ जिनके 5,000 रुपए होते हैं। अब किस लिए लिए गए? बाबत किराया मकान। अजीज तलबा, अब यहाँ पर बड़ी काबिल गौर बात है, याद रखिएगा, किराया मकान। अब यहाँ पर उस मकान का एड्रेस आएगा या किसी और चीज के लिए रसीद लिखी जा रही है, भैंस की है, गाय की है, बकरी की है, मोटरसाइकिल की है, टीवी की है,
جو کچھ بھی ہو یہاں پر اس چیز کی مناسب حد تک تفصیل آئے گی. چونکہ یہاں پر کرایہ مکان کی بات ہوئی ہے تو یہاں پر مکان کا ایڈریس آئے گا. بابت کرایہ مکان، اس مکان کا ایڈریس یا کوئی اور چیز ہے تو اس کی مناسب حد تک تفصیل. اذان، پیسے لے لیے، کس وجہ سے لیے وہ بھی بتا دیے. اب کس سے لیے؟ اذان سے پہلے لفظ استعمال ہو گیا، حالانکہ یہ بعد میں ہونا چاہیے لیکن یہاں پر رسید میں چونکہ منسلک لفظ ہے اس لیے یہاں پر اذان پہلے آ گیا. اب جس شخص سے لیے گئے یعنی کرایہ مکان، اس کا نام آئے گا، کرایہ دار کا نام آئے گا، یا کسی اور چیز کی رسید لکھی جا رہی ہے تو خریدار کا نام آئے گا. اور عزیز طلبہ یاد رکھیے گا جب بھی رسید میں نام استعمال ہوگا تو آپ اس شخص کے نام لکھیں گے، پھر بلدیت لکھیں گے اور پھر ساکن رہائش پذیر کا ہے اس کا ایڈریس بھی لکھیں گے. وصول پا کر رسید لکھتی ہے. عزیز طلبہ یہاں پر کنفیوز نہ ہوئیے گا کہ یہاں پر سے لفظ کو استعمال کیے نہیں جبکہ سے لفظ یہاں پر استعمال ہو چکا ہے. وصول پا کر رسید لکھتی ہے تاکہ سند رہے اور بر وقت کام آ سکے. عزیز طلبہ یہ جو سینٹینس ہے یہاں سے لے کے یہاں تک کہ وصول پا کر رسید لکھتی ہے تاکہ سند رہے اور بر وقت کام آ سکے، یہ آپ کی ہر رسید میں اتنا سینٹینس استعمال ہوگا، اس لیے اس کو رٹا لگا لیجیے. اس کے بعد العبد لکھا جائے گا اور اطراف پر دو گواہ شد، ادھر بھی اور ادھر بھی گواہ شد. عزیز طلبہ یہاں پر یاد رکھیے گا یہ ایک ہی لائن میں تینوں الفاظ ہیں اور الگ الگ ڈیٹا لکھنا. آپ نے ڈیٹا ایک دوسرے کے ساتھ منسلک یا جڑنے نہ دیں، اس طرح لکھیں کہ علیحدگی ہی رہے. ہاں لائنز بھی نہیں لگانی، لائن لگانے کے بنا ہی آپ اس طرح لکھیں کہ تینوں کا ڈیٹا الگ الگ رہے. اب یہاں پر ایک اور باریک بات بتا دوں مجھے، نام، ولدیت، ساکن، شناختی کارڈ نمبر، یہ تینوں میں آپ نے لکھنا ہے. جب آپ نے ساکن لکھنا ہے، رہائش پذیر کہاں ہے، تو بچے پہلے مکان نمبر سے اس کا شروع کریے کہ مکان نمبر 7، گلی نمبر 6، ہاؤسنگ کالونی، کسی بھی کالونی کا نام لکھ دیں. آگے جو آپ نے ڈسٹرکٹ لکھنا ہے تمام کا وہ سیم رہے. عزیز طلبہ یہ بڑی باریک بات ہے کہ اگر آپ نے العبد کا جو ڈسٹرکٹ ہے وہ لاہور لکھ دیا اور باقیوں کا سیالکوٹ لکھ دیا تو یہ سراسر غلطی ہوگی اور تینوں یہاں پر وہ لائنز لگا دے گا چیکر اور نمبر اس کے نہیں دے گا. آپ نے تینوں کا ڈسٹرکٹ بھی سیم رکھنا ہے، جو کالونی ہے وہ بھی سیم رکھ دیں. ہاں گلی نمبر میں اور مکان نمبر میں فرق ڈال دیں اور شناختی کارڈ نمبر تینوں کا لکھنا ہے، کوئی فرضی سے اعداد لے کے تو وہ لکھ دیں. العبد جب سارا کچھ لکھنے ہیں، العبد کے ڈیٹے کے نیچے آخر پر آپ نے تاریخ لکھنی ہے. عزیز طلبہ لاسٹ لیکچر میں درخواست کا بتایا اس میں بھی تاریخ لکھی جاتی ہے اور رسید میں بھی تاریخ لکھی جاتی ہے. تو عزیز طلبہ یاد رکھیے گا دونوں میں تاریخ موجودہ لکھنی ہے. جس دن آپ کا پیپر ہوگا سالانہ آپ نے وہی تاریخ استعمال کرنی. اور تاریخ لکھنے کا طریقہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، آج میں اعادہ کروا دیتا ہوں کہ پہلے آپ نے تاریخ لکھنی، اس کے بعد ختمہ کی علامت، پھر مہینے کا نام اور پھر سن. یہی صحیح طریقہ ہے. ہاں اس طرح بھی لکھی جاتا ہے کہ پہلے تاریخ اور ختمہ کی علامت نہ لگائی جائے، مہینے کا نام لکھا جائے اور سن آ جائے. اگر آپ نے علامت اس جگہ کی علامت کسی اور جگہ لگائی، ختمہ کی یا سکتہ کی یا رابطہ کی، تفصیلیہ کی، تو وہ سراسر غلطی ہوگی. عزیز طلبہ یہ میں نے آپ کو رسید لکھنے کا طریقہ بتا دیا. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ایک اور سوال پوچھوں گا. السلام علیکم.